सिचुएशन ये है कि जिंदा मुर्गी और जिंदा मछली की दरामद पर 10% ड्यूटी आयद कर दी गई है, यानी 100 रुपए पे 10 रुपए ड्यूटी होगी। पेट्रोल डीजल पे 10% ड्यूटी है, कुदरती गैस पे 5% ड्यूटी है। हर चीज हमसे वसूल की जाएगी। पाकिस्तान के अवाम से मिनरल वाटर पर 30% है, कॉफी पर 40% है, दूध पर 25% ड्यूटी है, और सब्जियों पर 10% है, दही पर 20% है, चीज पर 50% है, शहद पर 30% है। यानी हर 100 रुपए पे 10 रुपए, 20 रुपए, 50 रुपए, 30 रुपए ये ड्यूटी आयद कर दी गई है। 100 रुपए की चीज आप लेंगे तो 30% ड्यूटी है, दरामदी ड्यूटी उस पर। केला जो है उस पर 10% है, माल्टे पर 15% है, और इसी तरीके से जी आपकी सब्जियों पर 10% है, और केले पर 10%, माल्टे पर 10%, सेब पर 15%, फ्रूट्स एंड नट्स पर 30% है, खजूर 25% है, और चेरीज पर 30% है, मकई पर 30% है, गंदम के आटे पर 25% दरामदी ड्यूटी आयद कर दी गई है। मैदे पर 25% है, पास्ता 20% है, केक बिस्किट पर 20% है, टमाटर पर 20% है, आलू पर 35% है, गाड़ियों, पुर्जों, मेकअप, शेविंग सामान, कोट्स की दरामद पर भी रेगुलेटरी ड्यूटी लग गई है। इसी तरीके से ये सब का सब चल रहा है जी। और अब आपको ये सारी चीज़ें जो हैं वो माशाल्लाह से काफ़ी महंगे दामों मिलेंगी, और सस्ते दामों ये नहीं मिलेंगी। शीरखार बच्चों के डब्बा बंद दूध पर 18% जीएसटी आयद कर दिया गया। दूध के आम पैकेट पर भी 18% जीएसटी जनरल सेल्स टैक्स लगा दिया गया है। मोबाइल फोन्स की खरीदारी पर भी 18 तक 25% जीएसटी लगा दिया गया है, और लुब्रिकेंट ऑयल पर 5% फेडरल एक्साइज ड्यूटी लगा दी गई है। सीमेंट पर फेडरल एक्साइज ड्यूटी 2 से बढ़ाकर 4 रुपए फी किलो कर दी गई है, और अफगानिस्तान से फल सब्जियों की दरामद, ट्रैक्टर, मेडिकल की तशखीस पर और इन सारी चीज़ों पर भी ड्यूटी आयद कर दी गई है। 18% जीएसटी नाफिज कर दिया गया है, और मेडिकल की तशखीसी किट पर 18% जीएसटी लगा दिया गया है, और इसी तरीके से जी जीएसटी नाफिज और डेवलपर्स को तामीरात, रिहायशी, कमर्शियल प्रॉपर्टी की फरोख्त पर 10 से 15% ड्यूटी देनी होगी। बैरून मुल्क रिहाइश पजीर पाकिस्तानियों को मुख्तलिफ ट्रांजेक्शन पर टैक्स देना होगा। बैरून मुल्क रिहाइश पजीर पाकिस्तानियों को मुख्तलिफ ट्रांजेक्शन पर टैक्स देना होगा। हुकूमत की जानिब से नई पेंशन स्कीम का भी इत्तलाक कर दिया गया है, और अब तक 42,000 ताजरों की रजिस्ट्रेशन हो चुकी है। ताजिर दोस्त स्कीम में शामिल 42,000 दुकानदारों पर टैक्स की नई स्कीम का इत्तलाक आज से होगा, और हो चुका है बल्कि। और ताज दोस्त स्कीम के 42,000 ताजरों पर कम अज़ कम 1,200 रुपये सालाना टैक्स, और 2,000 से 4,000 मुरब्बा गज फार्म हाउस पर 5 लाख रुपए टैक्स देना होगा। 2,000 से 4,000 मुरब्बा गज फार्म हाउस पर 5 लाख रुपए टैक्स देना होगा। इस्लामाबाद में 4,000 गज से जायद वाले फार्म हाउसेज पर 10 लाख टैक्स देना होगा। 2,000 मुरब्बा गज के घर पर 10 लाख, और इससे बड़े पर 15 लाख रुपए टैक्स आयद होगा। प्रॉपर्टी की ट्रेडिंग वैल्यू पर भी अब 4% स्टैम्प ड्यूटी लग गई है। ये सूरत हाल है इस वक्त जी महंगाई की, और अब आपने ये फैसला करना है कि आपने ये जुल्म कब तक बर्दाश्त करना है। और इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास हुआ। इससे पहले बता दूं कि आज मुल्क भर में एहतजाज रिकॉर्ड किया गया। हर छोटे बड़े शहर में हुआ, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, पंजाब के तमाम शहरों में हुआ, कराची के शहरों में हुआ, हर जगह पे एहतजाज रिकॉर्ड किया गया। ताजरों ने हिस्सा लिया, आम शहरियों ने हिस्सा लिया, और ख़ास तौर पे बिजली के बिलों का मामला और महंगाई का मामला। अभी तो सूरत हाल ये है कि बिजली के बिल अभी आए ही नहीं, अभी तो पुराने बिल आ रहे हैं, और अभी अगले जो महीने के बिल आएंगे उसके बाद आपको अंदाज़ा होगा कि पाकिस्तान के अवाम के साथ कितना जुल्म किया गया है। असल मसला ये नहीं है कि पाकिस्तान के अवाम पहले कभी बिल देते नहीं थे या टैक्स देते नहीं थे, देते थे, और लेकिन इस बार ये हुआ कि कई गुना बढ़ा दिया गया। और असल अलमिया ये है कि पाकिस्तान के हुक्मरान जो हैं वो जहाँ कहीं भी बैठे हैं, जिस शक्ल में भी बैठे हैं, जिस लिबास में भी बैठे हैं, पाकिस्तान के हुक्मरान, और वह डिफेक्टो हैं या डिजोरे हैं, वो सब के सब जो हैं उनके अलल्लो तलल्लो में, उनकी अयाशियों में, उनके अखराजात में किसी किस्म की कोई कमी नहीं आई, बल्कि उनकी मराआत में इजाफा कर दिया गया है। वो खास सियासी हुक्मरान हैं या गैर सियासी हुक्मरान हैं, वो सिविल हुक्मरान हैं या मिलिट्री हुक्मरान हैं,
ان کی مراعات میں اضافہ کر دیا گیا ہے، ان کے علل تلل میں اضافہ کیا ہے اور ان کی کسی قسم کا کٹ نہیں لگایا گیا ان کے اخراجات میں اور ان کے پرتعیش زندگی میں، اور اس میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں آئی، خواہ اس میں ایوان صدر ہے، وزیر اعظم ہاؤس ہے، پارلیمان ہاؤس ہے، بڑے بڑے ایوان ہیں، بڑے بڑے اقتدار کے ایوان ہیں، خواہ اس میں راول پنڈی کے حکمران ہیں یا اسلام آباد کے حکمران ہیں، ایسا کوئی کمی نہیں کی گئی۔ لہذا اصل دکھ یہ ہے پاکستان کے عوام کو، پاکستان کے عوام کا، پاکستان کے غریب عوام کا دکھ یہ ہے کہ یہ سب کچھ ہم پر ہی کیوں، اور جو جتنا کمزور، جتنا غریب، اس پہ اتنا ہی زیادہ ان پہ مصیبت عائد کی گئی ہے، اس پہ اتنے ہی زیادہ ٹیکس لگا دیے گئے ہیں، اور یہ سچویشن تو اس لیے آج ملک بھر میں احتجاج ہوا ہے، پنجاب کے ہر شہر میں ہوا ہے، اسلام آباد سمیت خیبر پختونخوا میں احتجاج ہوئے ہیں، کراچی سندھ میں احتجاج ہوئے ہیں، اور بجلی کے بلوں کو جلا دیا گیا ہے، اور بجلی کے بلوں کو جلایا گیا ہے۔ کراچی میں الیکٹرک کے دفتر کے سامنے مظاہرے ہوئے ہیں، اور اسی طریقے سے تمام کاروباری لوگوں نے مارکیٹس بند کی ہیں 4 بجے، اور اس کے بعد اور اس طریقے سے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا، لیکن یہ احتجاج ناکافی ہے، اور جب تک اس کو موبلائز نہیں کیا جائے گا، لوگ اپنا حق نہیں مانگیں گے، اس وقت تک ان کو نہیں ملے گا۔ اصل چیز یہ ہے کہ حکمرانوں کے علل تللے کم ہونے چاہیے۔ بہرحال دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے جی، اور اس اجلاس میں بھی کچھ اہم ترین فیصلے کیے گئے ہیں، 3 قراردادیں پاس کی گئی ہیں۔ سیکرٹری جنرل عمر ایوب خان کو بطور سیکرٹری جنرل استعفیٰ منظور نہ کرنے کی سفارش کی گئی ہے، اور عمران خان صاحب سے یہ کہا جائے گا کہ عمر ایوب خان کا استعفیٰ نامنظور کیا جائے، اور پوری کور کمیٹی نے ان پر اعتماد کا اظہار کیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ کور کمیٹی نے عمر ایوب خان کی جانب سے انتہائی کٹھن اور آزمائشی حالات کے دوران پارٹی کے لیے پیش کی گئی قابل تحسین خدمات کی معترف ہے۔ سیکرٹری جنرل عمر ایوب خان سے پارٹی عہدے سے اپنا استعفیٰ واپس لینے کی درخواست بھی کی گئی ہے، اور عمر ایوب کی بطور سیکرٹری جنرل خدمات موجودہ حالات کے تناظر میں پارٹی پالیسیوں کے تسلسل کے لیے نہایت اہمیت کی حامل ہے۔ کور کمیٹی تاحیات اور بانی چیئرمین عمران خان سے عمر ایوب خان کا استعفیٰ منظور نہ کرنے کی درخواست کرتی ہے، اور کور کمیٹی نے نہایت حساس اور اہم ترین موڑ پر پارٹی سے جو لوگ راہیں جدا کر کے چلے گئے تھے ان کی شدید مذمت کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ مشکل وقت میں پارٹی چھوڑنے والوں کے پاس باہر بیٹھ کر پارٹی معاملات کے بارے میں کوئی تبصرہ کا کوئی اخلاقی جواز نہیں ہے کسی قسم کا، اور نہ ہی ان کے پاس کوئی اختیار ہے۔ جو لوگ پارٹی چھوڑ کر جا چکے ہیں وہ جا چکے ہیں، اب وہ پارٹی کے اندرونی معاملات اور پاکستان تحریک انصاف کے اندرونی معاملات وہ کس طریقے سے چل رہے ہیں، پالیسیز کے بارے میں ان کو رائے دہی کا اختیار نہیں ہے، کیونکہ وہ پارٹی کا حصہ نہیں ہے۔ پارٹی ایسے تمام افراد سے کوئی سروکار نہیں ہے، اور نہ ہی ان کے بیانات کسی طور پر پارٹی معاملات پر اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ مشکل وقت میں راہ جدا کرنے والے لوگ پارٹی کے لیے پھر سے کبھی قابل قبول نہیں ہوں گے۔ وہ تمام افراد جنہوں نے اپنے کیے پر افسوس ہے کہا ہے، اور ان کے متعلق فیصلہ تاحیات اور بانی چیئرمین عمران خان کی ثواب دید پر ہے، جنہوں نے افسوس کا اظہار کیا ہے، جنہوں نے معافی مانگی ہے، اس کا انحصار ان پر ہے جی۔ پارٹی اس امر کی توثیق کرتی ہے کہ ہر حال میں پارٹی صفوں میں سخت نظم و ضبط کا نفاذ کیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ مستقبل میں پارٹی نظم و ضبط کی خلاف ورزی کے تمام معاملات سے فوری طور پر نہایت سختی سے نمٹا جائے گا، اور پارٹی نظم و ضبط کی خلاف ورزی کرنے والوں کو بنیادی رکنیت کی معطلی سمیت دیگر تادیبی اقدامات کا سامنا کرنا ہوگا۔ جن افراد کو ڈسپلن کی خلاف ورزی پر نوٹس دیے جا چکے ہیں ان کے معاملات 7 روز کے اندر نمٹائے جائیں گے۔ اس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا ہے، اور جو لوگ باہر بیٹھ کر رائے دہی کر رہے تھے ان کو آج بھرپور قسم کا دے دیا ہے جواب۔